अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्ज़ा हमजा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका दिन इतवार कैसा रहेगा, आपका 12 मई कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे नए आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुर्जे हमल, स्यारा कमर के बुर्ज सरतान में मौजूदगी आपकी सलाहियतों को टेस्ट करेगी। बहुत ज्यादा काम और प्रेशर आप पर डाला जाएगा, लेकिन आप बहुत ज्यादा काबिलियत रखते हैं और मामलात को आसानी से हल भी कर सकते हैं। किसी भी किस्म के फैसलों को सर अंजाम देने से पहले थोड़ा वक्त ले लें और इसके बाद ही कोई इक़दामात करें। अपने मुस्तकबिल के हवाले से आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। अपने काम के लिए आपको सख्त मेहनत करनी पड़ेगी। बुर्जे सौर, आपकी खुशगवार शख्सियत इर्द गिर्द मौजूद लोगों को मुतासर करने में मदद देगी। इस वक्त आपको काफ़ी ज़्यादा शोहरत हासिल होगी। आप में बहुत सी सलाहियतें हैं जो कि यकीनी तौर पर कहीं और ले जाती हैं। अपने रास्ते में अना वगैरह पर कंट्रोल रखते हुए खुद को आगे बढ़ाते जाएं। अपनी निजी जिंदगी में आपको काफी ज्यादा तवाज़ुन हासिल हो सकता है। आज ही वो दिन है जब आपको अपने अज़ाइम को बरकरार रखते हुए हालात को बेहतरीन बनाना है। बुर्जे जौज़ा, ज़ाती और पेशेवराना लिहाज से आपका दिन नॉर्मल रहेगा, ताहम स्यारा कमर के बुर्ज सरतान में मौजूदगी आपकी दोस्ती को नज़रअंदाज हो जाने की निशानदही करता है और इसके लिए आपको बहुत से मुस्बत इक़दामात करने की ज़रूरत है। आज अपने अखराजात के बारे में मोहतात रहने की ज़रूरत है। गैर ज़रूरी दिखावा और नमूदो नुमाइश से दूर रहने की ज़रूरत है। बुर्जे सरतान, आज अगर आप कोई बिजनेस शुरू करना चाह रहे हैं तो तमाम मामलात आपके हक में मुस्बत साबित होंगे और ये आपके काम में तरक्की की वजह भी बन सकते हैं। इस काम के हवाले से आपको किसी दोस्त के मशवरे की ज़रूरत महसूस हो सकती है। ख़ानदान या दोस्तों की जानिब से मदद के लिए बुलाया जाएगा तो बिल्कुल भी इनकार ना करें। बुर्जे असद, एक पुरानी कानूनी जंग जो कि आपके लिए परेशानी और मुश्किलात का बाइस बनी हुई थी, उसका फैसला आपके हक में हो जाएगा। आप बिल आखिर अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में नॉर्मल हो जाएंगे। अपनी जज्बाती और ज़हनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने की ज़रूरत है। ख़ानदान के साथ सैरो तफरीह मिजाज में मुस्बत तब्दीलियां लाने का सबब बनेगा। आज आप जान लेंगे कि आपकी तवानाई मामूल से ज़्यादा रहेगी। बुर्जे सुंबला, सियारवी मुहरकात की वजह से आप जान लेंगे कि काफ़ी ज़्यादा मसरूफ़ होने के साथ काफ़ी पुरजोश भी रहेंगे। ये लम्हात तब्दीली लाने
مواقع ہیں جبکہ جس کی وجہ سے آپ تھوڑا کنفیوز بھی ہو سکتے ہیں، لیکن آج کے دن اچھی بات یہ ہوگی کہ آپ کو نئے موقع حاصل ہوں گے۔ آپ کسی بھی قسم کے چیلنجز کو حل کر لیں گے۔ اپنی نجی زندگی میں کوئی بھی تبدیلیوں کو سر انجام نہ ہونے کی وجہ سے کافی زیادہ پریشان ہو سکتے ہیں۔ برج میزان، اپنے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے سیاروں کی جانب سے آپ کو آگے بڑھنے کی تلقین کی جائے گی۔ آپ کافی مستقبل اور بزنس کا کافی زیادہ مطالبات سے بھرپور رہے گا، لیکن اپنی توانائی سے کافی زیادہ معاملات کو حل کر لیں گے۔ آسانی سے ایک ہی وقت میں تمام معاملات کو حل کر لیں گے۔ بہت زیادہ پریشان نہ ہوں اور اپنی کوشش کو جاری رکھتے ہوئے خود کو رہنمائی فراہم کریں گے۔ برج اکرم، جیسا کہ سیارہ قمر برج اکرم میں ہے، آپ کو پاورز فراہم کی جائیں گے، تاہم وقت کے ساتھ ساتھ پاورز میں اضافہ ہوگا، لیکن یہی چیز آپ کی ذمہ داریوں میں بھی اضافہ کرنے کا باعث بنے گی۔ طاقت کے حاصل ہونے کے بعد انسان اکثر فخر کو کنٹرول نہیں کر پاتا۔ آپ کو میانہ روی کا استعمال کرنا چاہیے۔ بزنس کرنے والے افراد کے لیے آج کا دن کافی شاندار رہے گا۔ برج قوس، اپنی روزمرہ زندگی میں کام کاج کے علاوہ کافی زیادہ سکون رہے گا۔ سیارہ قمر کے سرطان میں موجودگی آپ کے غصے میں کافی زیادہ اضافہ کر سکتی ہے۔ فیصلے کرنے میں پورا وقت لیں اور اپنے منصوبوں کو آگے بڑھائیں۔ آج اپنے پیاروں سے ایک خوبصورت گفٹ حاصل کر لیں گے۔ بینک میں کام کرنے والے افراد کی ذمہ داریوں میں اضافہ ہونے کا امکان ہے۔ برج جدی، اپنے پیاروں کے ساتھ وقت گزارنا آپ کی تمام پریشانیوں میں کمی لانے کا باعث بن سکتا ہے۔ اپنے دوستوں اور پیاروں کے ساتھ باتوں کا اشتراک آپ کی حوصلہ افزائی کرے گا۔ آپ کو موقع حاصل ہوگا جب آپ کو اپنے پیاروں کے ساتھ وقت گزارنے کا بھی موقع ملے گا۔ ساتھی کے جذبات کو سمجھنا آپ کی زندگی میں مثبت تبدیلیوں کو لائے گا۔ پیشہ ورانہ لحاظ سے کامیاب ہونے کی خواہش مثبت نتائج لانے کا باعث بنے گی۔ برج دلو، اس برج میں کچھ افراد کافی زیادہ شہرت حاصل کر لیں گے۔ آپ جو بھی کام کریں گے وہ غلط نہیں ہوگا۔ آپ کافی زیادہ رابطوں کو جوڑنے والے اور صلاحیتوں کو بہتر کرنے والوں میں سے ہیں۔ معاملات میں تبدیلیاں کیے بغیر اپنے لیے راستوں کو تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ آج ایک زیادہ انٹرویو دینے کے لیے بلوائے جائیں گے۔ برج حوت، اپنی زندگی میں روحانی جواب کو تلاش کرنے میں مصروف رہیں گے۔ اپنی روح کو چھونا آپ کو کافی زیادہ پرسکون کر دے گے۔ حقیقت کو تسلیم کرنا سیکھیں، تبھی اپنے نظریات کو تبدیل کر سکیں گے۔ ایسے معاملات کو ہرگز سر انجام نہ دیں
जो कि आपके लिए एक बड़ी मुश्किल खड़ी कर देते हैं। आपकी सच्चाई ही आज के दिन बेहतरीन असासा साबित होगा। अपनी तवानाई का बेहतरीन इस्तेमाल करें। मामलात को अपने हक में बेहतर बनाने के लिए आप सब कुछ करते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारी नए आने वाली वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल एस्ट्रो हीलिंग को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अल्लाह हाफ़िज़।